अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सईद उमर फारूक अपने चैनल उमर स्पीक्स की एक और एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। दोस्तों, हम अक्सर लोगों को ये बात करते हुए सुनते हैं कि यार मेहनत करने का तो कोई फ़ायदा नहीं है, मेहनत का तो कभी सिला ही नहीं मिलता और मेहनती लोग जो हैं वो हमेशा पीछे ही रह जाते हैं। हमें कुछ और सोचना चाहिए और ज़्यादातर लोग नेगेटिविटी की तरफ चले जाते हैं कि वो सोचते हैं कि हम इधर से पैसा बना लें, इधर से किसी को धोखा दें, इधर से किसी को हम उसके साथ फ्रॉड करें और फिर हम जो हैं वो दिन दुगनी और रात चौगुनी तरक्की करते जाएं। बट ऐसे लोग हमेशा किसी न किसी स्टेज पे आके फंस जाते हैं। और एक बात अपने माइंड में ज़रूर रखिएगा कि मेहनत में ही अज़मत है, मेहनत से ही हम सब कुछ अपनी ज़िंदगी में हासिल कर सकते हैं। बट इससे भी ज़्यादा जो ज़िंदगी में जो चीज़ इम्पॉर्टेंट है वो है राइट डायरेक्शन होना। कि हम लोगों को ये नहीं पता कि हम लोग अपनी लाइफ में जाना किस तरफ चाहते हैं। हमने क्योंकि सेल्फ एक्सप्लोर नहीं किया खुद को, कि हमने खुद को एक्सप्लोर नहीं किया कि यार मुझ में क्या टैलेंट है, मैं क्या काम कर सकता हूँ, मैं किस तरफ से जा सकता हूँ। यहाँ मैं बहुत पता की बात आप लोगों के लिए करने जा रहा हूँ कि अगर आप एक दीवार में रास्ता तलाश करते रहेंगे, मेहनत करते रहेंगे कि यार इसमें से मुझे रास्ता मिल जाए, इसमें से मुझे रास्ता मिल जाए, बहुत मेहनत करते रहेंगे तो हमेशा नाकामी मिलेगी। बट ऑन द अदर हैंड जो दरवाजे हैं, जो रास्ते हैं, वो हमेशा दरवाज़ों में से गुजर के मिलते हैं। जब आप एक दरवाजे में से गुजरेंगे तो दूसरा दरवाज़ा मिलेगा, उस दूसरे दरवाजे में से गुजरेंगे तो तीसरा दरवाज़ा मिलेगा, और ये वो तमाम दरवाजे होंगे जो आपको ज़िंदगी में कामयाबी की तरफ लेते चले जाएंगे। सिर्फ दीवारों पे मेहनत करने से कुछ नहीं होगा। जब इंसान को अपनी लाइफ की डायरेक्शन मिल जाती है ना, उसको ये पता चल जाता है कि मेरी ज़िंदगी का असल मकसद क्या है, तो फिर वो मेहनत से भी ज़्यादा स्मार्ट वर्क पर आ जाता है। और आज की दुनिया की, इन टुडेज़ वर्ल्ड, जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस किसी बात की है वो हार्ड वर्क से भी ज़्यादा स्मार्ट वर्क की है। तो इशफाक अहमद की बात मैं यहाँ पर आपको कोट करना चाहता हूँ। मैंने कुछ दिन पहले ही उनकी एक ये बात सुनी इंटरनेट पर कि वो ये कहते हैं कि मैंने एक दफ़ा एक अपने बुज़ुर्ग से बात की कि मक्खी को देखें, मक्खी की 86 आँखें होती हैं। तो मुझे यहाँ जो जवाब मिला वो ये कि कितनी बदबख्त है ये मक्खी के इसकी 86 आँखें भी होती हैं मगर बैठती हमेशा गंद पर ही है। तो वजह क्या है उसके, देखें सेंसर्स कितने स्ट्रॉन्ग होते हैं, उसकी सेंसेस कितनी स्ट्रॉन्ग हैं कि मक्खी की तरफ आप हल्का सा अगर यूं भी हिलें तो मक्खी उड़ जाती है और वहाँ से उड़ के कहीं और चली जाती है। तो उसके जो सेंसेस हैं वो इतने स्ट्रॉन्ग हैं। बट उसकी जो उसका विजन है, जो उसने सेल्फ एक्सप्लोरेशन जो करनी थी वो नहीं की हुई है। ऑल दो उसको अल्लाह ताला ने जो हुक्म दिया है उसने वही काम करना है, बट उसको वो विजन नहीं दिया जो अल्लाह ताला ने एक इंसान को दिया हुआ है कि मक्खी जो है वो बैठेगी तो हमेशा गंद पे, चाहे इतने मर्जी उसको सेंसेस दिए हुए हैं। बट हम लोग ये कोशिश क्यों नहीं करते कि हम खुद को इम्प्रूव कर सकें। आज की जो ये एपिसोड है, ठीक है, इसका जो बेसिकली जो टाइटल है वो है टिप्स टू अचीव एनीथिंग यू वांट इन योर लाइफ। कि ज़िंदगी में मैं आपको कुछ ऐसे टिप्स देने लगा हूँ कि ज़िंदगी में आप वो सब कुछ अचीव कर सकते हैं सिर्फ़ और सिर्फ मेहनत की वजह से। तो ये जो टिप्स मैं आप लोगों को देने जा रहा हूँ उनमें से जो टिप नंबर 1 है वो है फोकस ऑन कमिटमेंट नॉट मोटिवेशन। कि हम लोगों ने फोकस किस पे करना है, अपनी कमिटमेंट पे। कि यार मैंने जो ये बात कमिट कर ली है कि मैं इस स्टेज तक पहुँचना चाहता हूँ, तो अब मुझे उसके लिए किसी मोटिवेशन की ज़रूरत नहीं है। किसी की कोई आके मुझे ज़बरदस्ती नहीं लेके जाएगा, मुझे ज़बरदस्ती उठा के मोटिवेट नहीं करेगा। मैंने अब अपनी कमिटमेंट पे फोकस करना है। जो बात मैंने सोच ली है कि अब मैंने ये करना है तो बस मैंने करना है, क्योंकि आई एम अ मैन ऑफ माई वर्ड्स। तो अब जो मैं कमिटमेंट कर चुका हूँ इससे मैं पीछे नहीं हटने वाला। मैंने आगे जाना है, पीछे नहीं जाना। पीछे भी जाना है तो वो सिर्फ और सिर्फ फॉर द टाइम बीइंग कि अगर अभी कोई स्टेप ऐसा है कि जिसके लिए मैं फर्दर मूव नहीं कर सकता तो फिर हम एक स्टेप बैकवर्ड ले सकते हैं। बट हमने आगे मूव करना है क्योंकि हमने कमिटमेंट कर लिया। दैन जो टिप नंबर 2 है वो है जनाब सीक नॉलेज नॉट रिजल्ट्स। कि हम लोग बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे होते हैं हर चीज़ का पहले रिज़ल्ट अखज़ करने की, रिज़ल्ट निकालने की कि इसका नतीजा क्या निकला है। हम लोग नॉलेज को गेन करने की कोशिश नहीं कर रहे होते, क्योंकि वो जो नॉलेज है, जो एक्सपीरियंस है जो आपने लिया है किसी भी डायरेक्शन में जाने के लिए, वो आपकी ज़िंदगी में पूरी ज़िंदगी काम आएगा, ना कि रिज़ल्ट्स तो हर इंसान के लिए डिफरेंट हो सकते हैं। एक काम मैं काम शुरू कर दूं, एक काम शुरू आप कर दें, मे बी मैं कामयाब ना हूं, वो जो फार्मूला मैंने अप्लाई किया है वो मुझ पर ना फिट आता हो, बट आप पे वो फार्मूला, वो रिज़ल्ट बिल्कुल फिट आता है। तो कोशिश ये करें जब हम एक डायरेक्शन में चलना शुरू कर देते हैं तो फिर हमने फोकस करना है नॉलेज पे, रिजल्ट्स को अल्लाह ताला पे छोड़ दें। अपना काम हमारा मेहनत करना है तो हमने उस डायरेक्शन में आगे जाना होगा। देन जो आज की जो टिप नंबर 3 है वो है मेक द जर्नी फन। कि हम जो ज़िंदगी का एक रास्ता हमने चुना है
ٹھیک ہے، اب ہم اس راستے پر چلتے جا رہے ہیں تو اس میں اب ہم نے تھکاوٹ بھی آئے گی، سم ٹائمس پرابلمس بھی آئیں گے، اور پرابلم ہر انسان کی لائف میں ہوتے ہیں، کون سا ایسا انسان ہے جس کی لائف میں پرابلم نہیں ہوتے، بٹ ہم نے اس جرنی کو، اس سفر کو ہم نے انجوائے کرنا ہے، اس کو فن بنانا ہے، نہ کہ اس کو اپنے لیے مصیبت طاری کرنے ہے کہ یار یہ میں نے کیا کام شروع کر دیا ہے، میں تو مجھ پہ مصیبت ہی طاری ہو گئی ہے۔ اور ایک جب ہم ایک سفر سلیکٹ کرتے ہیں نا تو اس کے لیے ہمیں سم ٹائمز ہجرت بھی کرنا پڑتی ہے، ہمیں باہر بھی جانا پڑتا ہے۔ اور ہمارے یہاں پہ نا پرابلم پتہ ہے کیا ہے پاکستان میں؟ اکثر ہم لوگ کسی دیہاتی علاقوں میں سم ٹائمز جائیں نا تو وہاں جا کے اگر کچھ لوگوں سے پوچھیں، بڑی بڑی گاڑیوں میں گھوم پھر رہے ہوتے ہیں، ان سے پوچھیں کہ یار آپ کیا کام کرتے ہو؟ ماشاء اللہ لائف تو آپ بڑی، آپ نے اپنی ویل سیٹلڈ رکھی ہوئی ہے، گاڑی بڑی اچھی رکھی ہوئی ہے، اور جناب آپ کا گھر بھی بہت اچھا ہے، آپ کام کیا کرتے ہیں؟ تو ایک ہی آنسر ملتا ہے کہ بڑا برا جو ہے وہ باہر گیا ہوا ہے، مینس کے جو بڑے بھائی ہیں وہ جناب باہر گئے ہوئے ہیں، وہ کما رہے ہیں، وہ محنت کر رہے ہیں، ان کا جو جرنی ہے وہ اپنے لیے خود محنت کر رہے ہیں۔ میں نے اپنی لائف کو صرف یہاں پر دیکھ بھال کے لیے رکھا ہوا ہے، انجوائے کرنے کے لیے رکھا ہوا ہے، اور میں نے کوئی کام شام نہیں کرنا۔ تو ہم لوگوں کے ساتھ پرابلم یہ ہو رہا ہے کہ ہم محنت کرنے کے عادی نہیں رہے۔ اگر انٹرنیشنلی دیکھا جائے نا تو پوری دنیا میں سب سے زیادہ جو محنت کرنے والی جو قوم ہے، سب سے زیادہ جو کام کرنے والی قوم ہے وہ جاپان ہے۔ وہ سب سے زیادہ کام کرتے ہیں ایک سال میں، ٹھیک ہے۔ ہم لوگ بہت زیادہ سوچتے ہوں گے کہ یار چائنیز نہیں، دنیا میں سب سے زیادہ کام کرنے والی قوم جو ہے وہ جاپان ہے، جنہوں نے اپنے آپ کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا ہے۔ سیکنڈ نمبر پہ جو دنیا میں سب سے زیادہ کام کرنے والی قوم ہے وہ امریکہ ہے۔ تھرڈ نمبر پر جو کام کرنے والی قوم ہے وہ یو کے ہے۔ فورتھ نمبر پر جرمنی ہے۔ اس کے بعد چائنا کا نمبر آتا ہے۔ ہمارا تو کہیں نمبر ہی نہیں آتا نا، کیونکہ ہم لوگ کوشش یہ کر رہے ہوتے ہیں کہ ایک بھائی گھر میں کما رہا ہے اس کو کمانے دو، باقی سارے بیٹھ کے کھاؤ۔ والد صاحب کما رہے ہیں تو جب تک یہ کما رہے ہیں تو ابھی تو مجھے کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ان کا لائف کا جو جرنی چل رہا ہے ان کو چلنے دیں، میرے اوپر جب پڑے گی میں جب دیکھا جائے گا۔ تو یہ جو بیڈ ایلیمنٹ ہماری لائف میں انکلوڈ ہو چکا ہے، بیڈ ہیبٹ ہم لوگوں نے اپنا لی ہے، اس سے پتہ نہیں کیسے ہم لوگ جان چھڑائیں گے۔ تو میں یہ جو ٹپس آپ کو دے رہا ہوں یہ صرف اس لیے دے رہا ہوں کہ ہم لوگ محنت کی عظمت کو پہچانیں، کیونکہ محنت ہی مستقبل ہے، ہمارا مستقبل سنورنا ہی صرف اور صرف محنت سے ہے، اسمارٹ ورک سے ہے۔ دین جو ٹپ نمبر 4 ہے وہ ہے گیٹ ریڈ آف نیگیٹو تھاٹس، کہ ہم لوگ بہت زیادہ ادھر ادھر کی چیزوں کو دیکھ کر، سڑک پہ کوڑا بھی دیکھ لینا تو بھی ہمارے ذہن میں نا نیگیٹو تھاٹس آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ پاکستان تو ہے ہی گندا ملک، یہ تو ہمارے ملک میں صفائی نام کی چیز نہیں ہے۔ کسی ہاسپٹل میں دیکھ لیں وہاں تھوڑا سا پرابلم ہو گیا، یہاں تو کوئی نظام ہی نہیں ہے۔ چاہے ہم اپنے علاقوں میں جا کے دیکھیں، اپنے گھر میں دیکھیں، چاہے وہاں صفائی اتنی نہ ہو، ٹھیک ہے، اپنے گھر کا نظام ہم نے اچھا نہ چلایا ہو، اپنے آفس کو ہم بہتر نہ چلا رہے ہوں، بٹ جہاں دوسرے کی بات آتی ہے ہم وہاں پر نیگیٹو تھاٹس اپنے مائنڈ میں لے آتے ہیں، اور جو لوگ نیگیٹو تھاٹس کو لے کر اپنے مائنڈ میں چلتے ہیں وہ کبھی بھی زندگی میں کامیاب نہیں ہوتے۔ یہ ٹپ نمبر 4 تھی۔ دین جو ٹپ نمبر 5 ہے وہ ہے یوز یور امیجنیشن، کہ ہماری تھنکنگ ایبلٹی ختم ہوتی جا رہی ہے۔ ہم لوگ کچھ امیجن ہی نہیں کرتے، کچھ نیا سوچنے کی کوشش ہی نہیں کرتے، جو راستہ کسی نے دکھا دیا اسی پر چلنے کی کوشش کر دیتے ہیں۔ بڑے بھائی بھی یہی کام کرتے تھے، میں بھی یہی کام کروں گا، والد صاحب کا بزنس ہے میں اسی کو ساتھ لے کے چل رہا ہوں۔ ہم کچھ نیا آئیڈیا، کچھ نیا سوچنے کی کوشش ہی نہیں کرتے، آگے لائف میں کچھ لے کے آنے کی کوشش ہی نہیں کرتے، کہ بس جو چل رہا ہے اس کو بس چلنے دو، بس جیسے چل رہا ہے اس کو چلنے دیں، میں نے کچھ اور نہیں کرنا، بس اس کو زندگی کو ایسے گزارتے ہیں۔ بہت سے لوگ زندگی میں ایسے آئے ہیں اور چلے گئے ہیں۔ دین جو ٹپ نمبر 6 ہے وہ ہے گیٹ ریڈ آف ڈسٹریکشنس، کہ ہم لوگ بہت زیادہ مختلف باتوں سے ڈسٹریکٹ ہو جاتے ہیں، برا سوچتے ہیں، غصے میں آ جاتے ہیں، اور پھر لوگوں کے بارے میں یہ سوچتے ہیں اس نے مجھے ایسے کہہ دیا، اس نے مجھے فلانا ایسے کہہ دیا، میں اس جگہ پہ گیا تھا مجھے صحیح انٹرٹین نہیں کیا گیا، میری بات نہیں صحیح سنی گئی۔ ان تمام چیزوں کا رزلٹ کیا نکلتا ہے کہ ہم نے جو ڈائریکشن اپنی مائنڈ کی لے کے چل رہے ہوتے ہیں ہم اس سے ڈسٹریکٹ ہو جاتے ہیں۔ ہم لوگ صرف اور صرف ادھر ادھر کی باتیں پہ سوچتے رہتے ہیں کہ یہ چیز ایسی ہے، فلانی چیز ایسی نہیں ہونی چاہیے، پاکستان کا سسٹم ایسے ہونا چاہیے، پی ایم کو ایسا ہونا چاہیے، ہم لوگ حکمرانوں کو فرشتہ دیکھنا چاہتے ہیں، خود کچھ نہیں کرنا چاہتے۔ یہ چیزیں جب تک ہم چینج نہیں کریں گے ہم کبھی بھی اپنی لائف کی صحیح جو پاتھ ہے اس کو سلیکٹ نہیں کر پائیں گے، اور اگر صحیح پاتھ پہ آ بھی گئے ہیں تو ہم ڈیسٹینیشن تک نہیں پہنچ سکیں گے۔ تو ڈسٹرکشنس کو چھوڑیں، پازیٹیو کام کریں، آگے بڑھ کر کام کرنے کی کوشش کریں، اپنی لائف کو خود سنوارنے کی کوشش کریں، بجائے اس کے کہ کوئی اور آ کے ہمارا اور زیادہ بیڑا غرق کر دیں۔ دین جو آج کی لاسٹ ٹپ ہے وہ ہے جناب ڈونٹ ریلائی آن ادرس۔ ہم لوگ بہت زیادہ فوکس کر رہے ہوتے ہیں کہ
मेरा ये दोस्त मेरे लिए ये काम ज़रूर करेगा, मेरे भाई मेरे लिए ये काम कर देगा, मेरी बहन मेरे लिए कुछ सोचेगी, मेरा जो कज़न बाहर रहता है वो मुझे बाहर बुला लेगा वीज़ा दे के, मुझे वहाँ जॉब दिलवा देगा। जब हम बहुत ज़्यादा रिलाई कर रहे होते हैं दूसरों पे, तो हम बहुत ज़्यादा खुद को प्रॉब्लम्स का शिकार करते चले जाते हैं, और जिसकी वजह से हम लाइफ में कुछ नहीं कर पाते, और वो जो लाइफ में कुछ करने का जो टाइम पीरियड होता है वो हमारे हाथ से एक्सपायर हो जाता है। तो ये आज की मेरी कुछ टिप्स थी। आई होप कि आपको मेरी वीडियो जो है वो अच्छी लगी होगी। चैनल पर अगर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप मुझसे और मज़ीद किस तरह की वीडियोज़ देखना चाहते हैं। अपना अपने घर वालों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।